अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू लेक्चर नंबर 30th ऑफ द सॉफ्टवेयर डिज़ाइन कोर्स। आज के लेक्चर के अंदर हम ये देखते हैं कि हमने डिज़ाइन पैटर्न की डिस्कशन अभी हम लोग की कहाँ तक पहुँची है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने एक बहुत डिटेल लेवल डिस्कशन की थी क्रिएशनल और डिज़ाइन पैटर्न की, जिसके अंदर हम लोगों ने फैक्ट्री और डिज़ाइन पैटर्न को बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस किया था, और उसकी हमने फिर एक एग्जाम्पल देखी थी, कंप्लीट एंड टू एंड एग्जाम्पल देखी थी, एंड वी हैव ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड दैट एग्जांपल इन एक्लिप्स। उसको एक्लिप्स में हम लोगों ने रन करके भी देखा था, और फिर हमने उसके एस्पेक्ट भी देखे थे कि फैक्ट्री डिज़ाइन पैटर्न को हाउ इट लुक लाइक विद अ डिफरेंट अप्रोच। तो जिससे मैंने आपको डिज़ाइन पैटर्न की डिस्कशन वाले दिन बताया था, जब हमने इसकी पहले डिस्कशन की थी, तो मैंने आपको ये बताया था कि हम लोग हर डिज़ाइन पैटर्न को 2 से 3 डिफरेंट एस्पेक्ट से देखा करेंगे इन द बिगनिंग, क्योंकि जस्ट टू मेक योर नॉलेज बेस मोर एंड मोर, ताकि आपको ज़्यादा चीज़ों की समझ आना शुरू हो जाए। एज वी प्रोसीड फर्दर हम लोग डिफरेंट डिज़ाइन पैटर्न की डिस्कशन किया करेंगे, लेकिन इतनी ज़्यादा डिटेल हम नहीं करेंगे, मेनली ड्यू टू द लैक ऑफ टाइम। तो हमने अभी जो हमारा पहला क्रिएशन डिज़ाइन पैटर्न था, जो कि फैक्ट्री डिज़ाइन पैटर्न था, उसको हमने बहुत डिटेल में देखा। आज हम क्रिएशनल डिज़ाइन पैटर्न का जो अगला वेल नोन और बहुत फेमस डिज़ाइन पैटर्न है, उसकी हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, और उस डिज़ाइन पैटर्न का नाम है सिंगलटन डिज़ाइन पैटर्न। अब जो ये सिंगलटन डिज़ाइन पैटर्न है, इसकी डिस्कशन के अंदर जो हमारे प्रोग्रामिंग के बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट्स या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स भी इन्वॉल्व हैं, जो कि आप लोगों ने प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में बहुत डिटेल में डिस्कशन आप लोगों ने की होगी। आई एम एज्यूमिंग कि आप लोगों को बेसिक जो चीज़ें हैं वो मालूम है प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की। जो चीज़ें मुझे इस डिज़ाइन पैटर्न के को इम्प्लीमेंट करते वक्त रिक्वायर्ड होंगी, वो मैं विद अ पैसेज ऑफ टाइम डिस्कस आपके साथ मैं करूंगा। अब हमारा तरीकेकार वही होगा कि पहले हम लोग हम डिज़ाइन पैटर्न का कॉन्टेक्स्ट को डिस्कस करेंगे। कॉन्टेक्स्ट में मेरी मुराद ये है कि वो कौन सा सिनेरियो होगा या वो क्या रिक्वायरमेंट होगी जहां पे हमने सिंगलटन के डिज़ाइन पैटर्न को अप्लाई करना है। अब यहाँ पे अगेन थोड़ी सी वेरिएशन, मेनली ड्यू टू द लैक ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन। डिफरेंट बुक्स मे शो यू डिफरेंट वर्जन ऑफ द सेम कॉन्सेप्ट। तो हम लोग आई विल ट्राई कि हम लोग वो वाला कॉन्सेप्ट डिस्कस करें जो कि कॉमनली यूज होता है, जो कि कॉमनली वोकैबुलरी में आपको ये सारे कॉन्सेप्ट मिल जाएंगे। पहले हम इसका कॉन्टेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे, यानी हम ये डिस्कस करेंगे कि हमें क्या प्रॉब्लम फेस हो रही है जिसकी वजह से हमें ये सिंगलटन डिज़ाइन पैटर्न को ऑप्ट करना पड़ रहा। फिर हम थोड़ा सा इसका कंपैरिजन करेंगे विद द बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ द प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के सिंगलटन और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की आपस में क्या मैपिंग है, और उसके बाद फिर हम लोग एक एग्जांपल देखेंगे, यानी फिर हम लोग इसकी मतलब जो कि इसकी एस्टैब्लिश्ड क्लास डायग्राम है वो हम देखेंगे। देन वी विल जंप इनटू द कोड। हम इसके इक्विवेलेंट जावा कोड देखेंगे कि जो कि सिंगलटन और डिज़ाइन पैटर्न को इम्प्लीमेंट करने के लिए रिक्वायर्ड होता है। और उसके बाद में हम थोड़ी सी मॉडिफिकेशंस या इसको कह लें ऑप्टिमाइजेशन के जो प्रोसेसेस होते हैं, ऑप्टिमाइज कैसे करते हैं हम लोग कोड को, वो हम देखेंगे यूजिंग डिज़ाइन पैटर्न। उस वक्त भी मुझे प्रोग्रामिंग के और कुछ जो आपके कॉन्सेप्ट ऑपरेटिंग सिस्टम लेवल के होते हैं वो आई विल बी एज्यूमिंग कि आप लोगों को पता है कि वो हम लोग अब यहाँ पे यूटिलाइज करेंगे। और फिर हम लोग एक एग्जांपल करने की कोशिश करेंगे जो कि अगेन एंड टू एंड होगी, यानी एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट होगी, और उसका फिर हम लोग एक कंप्लीट सोल्यूशन डेवलप करेंगे फ्रॉम इंसेप्शन टिल डिप्लॉयमेंट। फिर उसको हम लोग एग्जीक्यूट करके भी देखेंगे एक्लिप्स के अंदर। तो टू स्टार्ट विद पहले ये देखते हैं कि सिंगलटन है क्या, ये हम लोग क्यों डिस्कस कर रहे हैं, यानी कि हम लोग कॉन्टेक्स्ट पर डिस्कस कर रहे हैं। एट टाइम इन आवर एप्लीकेशन इट इज नीडेड कि हमारी क्लास का एक ही इंस्टेंस बने, यानी हमारे पास एक क्लास है, वी वांट टू मेक श्योर कि ड्यूरिंग द लाइफ टाइम ऑफ द एप्लीकेशन, यानी वो टाइम जब तक हमारी एप्लीकेशन एक्टिव है, लाइव है, वो चल रही है, किसी एक पर्टिकुलर क्लास का एक ही इंस्टेंस बनना चाहिए। अगर ये हमारी रिक्वायरमेंट है, तो ये रिक्वायरमेंट बहुत सारी रीजंस की वजह से एग्जिस्ट कर सकती है। जो सबसे कॉमनली नोन रीजन है वो ये है कि फॉर एग्जांपल हमारे कंप्यूटर के अंदर कुछ रजिस्ट्री की सेटिंग्स होती हैं जो कि कॉन्फ़िगर कर रही होती हैं
ऑपरेटिंग सिस्टम्स को या विंडो को की कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स होती हैं. वी वांट टू मेक श्योर दैट देयर शुड बी सिंगल पॉइंट ऑफ एक्सेस टू इट, नो मोर देन वन एक्सेस पॉइंट. यानी यूं कह लें कि एक ही रिसोर्स रिस्पॉन्सिबल हो उस रजिस्ट्री फाइल को चेंज करने के लिए या मेंटेन करने के लिए, कोई और यूजर इसको एक्सेस ना कर सके. ये एक रियल टाइम प्रॉब्लम है. लाइकवाइज फॉर एग्जांपल अगर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हमने अगर डेटाबेस से कनेक्शन एस्टेब्लिश किया हुआ है, नाउ दैट इज अ वेरी रिसोर्स इंटेंसिव प्रोसेस. रिसोर्स इंटेंसिव प्रोसेस से मुराद ये होती है कि बोथ इन टर्म ऑफ टाइमिंग, यानी टाइम ज्यादा रिक्वायर्ड होता है, और जितने भी हम लोग कनेक्शन एस्टेब्लिश करते हैं ये मेमोरी को यूटिलाइज कर रहे होते हैं हम लोग. यानी हम लोग जब भी डेटाबेस से कनेक्शन कर रहे होते हैं तो 3-4 स्टेप्स हमें हम लोग को करने पड़ते हैं टू मेंटेन दैट कनेक्शन. नाउ दीज आर रिसोर्स इंटेंसिव प्रोसेसेस. ऑप्टिमाइज वे इसके बजाय इसके कि हम लोग डेटाबेस से कनेक्शन बार बार करें. फॉर एग्जांपल वी वांट टू मेंटेन वन सिंगल कनेक्शन एंड we then want to give the access to the multiple objects. यानी हर वो क्लास जो डेटाबेस के साथ बातचीत करना चाह रही है वो इस क्लास को, यानी वो क्लास जिसने डेटाबेस के साथ कनेक्शन को बनाया हुआ है और मेंटेन किया हुआ है, उस क्लास को यूज करे. मतलब इनडायरेक्टली वी वांट टू हैव अ क्लास which should have exactly one instance but with a global access to it. यानी इसको बाकी तमाम क्लासेस एक्सेस कर सकें, मॉडिफाई ना कर सकें. यानी अब दो पोर्शन हो गए हमारे सिंगलटन के. एक तो पोर्शन ही होगा कि वी वांट टू मेक श्योर दैट देयर शुड बी ओनली वन इंस्टेंस टू आवर क्लास ड्यूरिंग द लाइफ टाइम ऑफ एन एप्लीकेशन. दैट इज पार्ट नंबर 1. द पार्ट नंबर 2 इज दैट पर्टिकुलर वन इंस्टेंस शुड हैव अ ग्लोबल एक्सेस. यानी बाकी जो क्लासेस हैं वो इस ऑब्जेक्ट को एक्सेस कर सकें ग्लोबली. अब ये हमारी समय मैंने आपको बताया है, ये जो हमारी रिक्वायरमेंट है ये ज्यादातर रिसोर्स इंटेंसिव प्रोसेसेस के लिए, मतलब उस तरह के सिनेरियोस के लिए ज्यादा प्रैक्टिकल है और ज्यादा एप्लीकेबल है. अब यहां पे जो एक बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट आप लोगों ने प्रोग्रामिंग में पढ़ा होगा, ग्लोबल वेरिएबल्स का. अब जो ग्लोबल वेरिएबल का कॉन्सेप्ट है वो आपको सिंगलटन के कॉन्सेप्ट के साथ कुछ मिलता जुलता नजर आएगा. यानी आप लोगों के दिमाग में लाजमन ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो बातें मैंने अभी की हैं ये तो हम ग्लोबल वेरिएबल को यूज करते हुए भी अचीव कर सकते हैं. तो व्हाई सिंगलटन? मतलब देयर शुड बी सम लॉजिक बिहाइंड टू ऑफ यूजिंग द सिंगलटन. अब पहले ये देख लेते हैं कि ग्लोबल वेरिएबल क्या चीज होती है. ग्लोबल वेरिएबल एक ऐसा वेरिएबल है जिसको मल्टीपल क्लासेस या यूं कह लें कि जिसको मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स एक्सेस करते हैं, लेकिन उसकी वैल्यू जो होती है वो यूजुअली एक ही रहती है. मतलब अगर हम क्लास के इंस्टेंस को ग्लोबल वेरिएबल में रख लें तो हमारा मसला हल हो जाता है. बाकी जो हमारे क्लाइंट्स के ऑब्जेक्ट हैं वो इस ग्लोबल क्लास इंस्टेंस को, यानी वो इंस्टेंस जो हमने ग्लोबल वेरिएबल के अंदर रखा हुआ है, उसको एक कंसिस्टेंट मैनर के थ्रू एक्सेस कर लेंगे. दैट विल सॉल्व आवर प्रॉब्लम. ये सीमिंगली एक पॉसिबल सोल्यूशन हमारे पार्ट का या हमारे प्रॉब्लम का ये लगता है. लेकिन जो हमारा प्रॉब्लम है उसके दो पोर्शन है. एक तो ये है कि एक ही इंस्टेंस क्रिएट हो, और दूसरा ये है कि सारे उसको फिर ग्लोबली एक्सेस कर सकें. तो जो पार्ट 2 है हमारे प्रॉब्लम का कि ग्लोबल एक्सेस, वो तो हमने ग्लोबल वेरिएबल के थ्रू अचीव कर ली. लेकिन द प्रॉब्लम विल कम व्हेन वी हैव टू मेक श्योर दैट ओनली वन इंस्टेंस इज क्रिएटेड. यानी ये जो अभी हमने अप्रोच डिस्कस की है इसमें हमने ग्लोबल एक्सेस तो वेरिएबल्स को दे दी, यानी अपने क्लास इंस्टेंस को ग्लोबल एक्सेस दे दी. लेकिन हम लोग ये कैसे मेक श्योर करेंगे कि जो क्लाइंट है वो एक से ज्यादा इंस्टेंस क्रिएट नहीं करेगा. यानी वी हैव टू रिस्ट्रिक्ट आवर क्लाइंट दैट इट शुड नॉट हैव द कैपेबिलिटी ऑफ क्रिएटिंग मोर देन वन इंस्टेंसेस ऑफ अ पर्टिकुलर क्लास. अब ये हमारी प्रॉब्लम का पहले वाला पोर्शन था जिसको ग्लोबल वेरिएबल्स हैं वो एड्रेस नहीं करते. यानी जो हमारे क्लाइंट हैं उनको हमने रिस्ट्रिक्ट कहीं नहीं किया कि वो एक से ज्यादा इंस्टेंस ना क्रिएट करें किसी भी एक पर्टिकुलर क्लास के. दो दे कैन एक्सेस द ग्लोबल वैल्यू ऑफ द क्लास वाया ग्लोबल वेरिएबल, बट एट द सेम टाइम दे हैव द लिवरेज
of creating the multiple instances. यानी हमारी हमारी डिस्कशन का जो स्टार्टिंग पॉइंट था कि हमने एक ही इंस्टेंस मेंटेन करना है थ्रू आउट द लाइफ टाइम ऑफ द एप्लीकेशन, वो हम अचीव नहीं कर पा रहे. तो सिंस द क्लाइंट is able to create multiple instances of a class, so this is a wrong approach. अब इसके बाद जो हमारा सोल्यूशन बनता है वो ये है कि जो हमारा क्लाइंट है उसको हमने रिस्ट्रिक्ट तो करना है कि वो नंबर ऑफ इंस्टेंसेस एक ही बना सके. यानी इनडायरेक्टली हम ये कह रहे हैं कि हमने क्लाइंट को ये इन्फोर्स करना है कि उसके पास कुछ ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए कि वो नंबर ऑफ क्लास जो इंस्टेंस वो क्रिएट कर रहा है उनका काउंट रख सके. यानी अगर एक क्लास के फॉर एग्जांपल उसने अगर 6 इंस्टेंसेस क्रिएट करने हैं तो जो हमारा क्लाइंट का ऑब्जेक्ट है इट शुड हैव दैट कंट्रोलिंग मैकेनिज्म जो ये ख्याल रखे इस चीज का कि 6 से ज्यादा फॉर एग्जांपल इंस्टेंसेस किसी भी एक पर्टिकुलर क्लास के क्रिएट नहीं हो सकते. हमारे केस में वो 6 की वैल्यू रिड्यूस होके 1 पे आ जाती है. यानी हम ये कह रहे हैं इनडायरेक्टली कि हमारे क्लाइंट के पास कुछ ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए जो ये मेक श्योर करे कि या जो ये अकाउंट करे कि कितने इंस्टेंसेस एक पर्टिकुलर क्लास के बन चुके हैं, अगर हम इस अप्रोच के साथ जाना चाहते हैं. अब अकॉर्डिंग टू द रूल्स जितने भी हमने सॉफ्टवेयर डिजाइन के प्रिंसिपल अभी तक पढ़े हैं उसमें हमने सबसे पहला रूल ये पढ़ा था कि वी शुड हैव अ डीकपलिंग, लूज कपलिंग होनी चाहिए. यानी जो हमारा क्लाइंट है उसको इंटरनल प्रोसेसिंग से हमने या यूं कह लें कि जो क्लास क्रिएशन प्रोसेस है या इंस्टेंस क्रिएशन प्रोसेस है उससे हमने फ्री रखना है. यानी हमने जो क्लाइंट लेवल का काम है वो सिर्फ एक्सेस का होना चाहिए, नॉट कि वो मेंटेन करे क्लासेस के क्रिएशन के प्रोसेस को. यानी वो खुद से अपने पास ऐसा कोड लिखे जिसके थ्रू वो ये मेंटेन कर रहा हो कि कितनी क्लासेस क्रिएट हो गई हैं और कौन सी क्लास क्रिएट हो गई है, कितने इंस्टेंसेस क्रिएट हो गए हैं एंड सो ऑन. So we want to make sure that our client is free of that headache. So the responsibility, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन अराइज होता है कि ये अब किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि ये मेक श्योर करे कि एक ही इंस्टेंस क्रिएट हो किसी एक पर्टिकुलर क्लास का. हमारे केस में अगर हमने सिंगलटन के पैटर्न को अडॉप्ट करना है तो हमारी बेसिक assumption ये है कि वी हैव टू मेक श्योर दैट ओनली वन इंस्टेंस शुड एग्जिस्ट. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए टू मेक श्योर कि एक ही ऑब्जेक्ट क्लास का एग्जिस्ट करे थ्रू आउट द लाइफ टाइम ऑफ एन एप्लीकेशन. क्योंकि जो ग्लोबल वेरिएबल वाली अप्रोच है वो तो फेल हो गई है जो हमने अभी डिस्कस की है. तो अब ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो कि एक तो हमारा जो क्लाइंट है इट शुड बी फ्री फ्रॉम द ऑब्जेक्ट क्रिएशन प्रोसेस, नंबर 1. नंबर 2 कि अगर ऑब्जेक्ट क्रिएट हो भी रहा है, अगर इंस्टेंस क्रिएट हो भी रहे हैं क्लास के तो एक से ज्यादा नहीं होने चाहिए. ये वी हैव टू आइडेंटिफाई द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दिस टास्क. अब जो सिंगलटन हमें सोल्यूशन प्रोवाइड करता है वो ये प्रोवाइड करता है जिसको हम लोग सॉर्ट ऑफ रिकर्सिव सोल्यूशन बोलते हैं. यानी सिंगलटन हमें ये कहता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइज विद द ओरिजिनेटर, कि जो सी क्लास को हम मेक श्योर करना चाह रहे हैं कि उसका एक ही इंस्टेंस क्रिएट होना चाहिए थ्रू आउट द लाइफ टाइम ऑफ एन एप्लीकेशन, द रिस्पॉन्सिबिलिटी लाई विद दैट क्लास. ये उसी क्लास की जिम्मेदारी है कि वो मेक श्योर करे कि उसका एक से ज्यादा इंस्टेंस क्रिएट ना होने पाए. अब ये चीज सुनने में थोड़ी सी डिफरेंट लगती है. इट इज नॉट डिफिकल्ट, थोड़ी सी डिफरेंट लगती है क्योंकि जैसे ही अभी हम इसकी क्लास डायग्राम देखेंगे तो इसको फिर आपको देख के ये अंदाजा होगा कि दिस इज वन ऑफ द सिंपलेस्ट डिजाइन पैटर्न. लेकिन जो इसके पीछे लॉजिक है वो थोड़ी सी डिफरेंट है कि बजाय इसके कि हम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और के ऊपर डेलीगेट करें, हमने रिकर्सिवली उस ही क्लास को रिस्पॉन्सिबल करार दे दी है टू मेंटेन द काउंट ऑफ द इंस्टेंस टू 1, दैट द काउंट शुड नॉट एक्सीड 1. हमने ये मेक श्योर करना है, यानी जो हमारी क्लास है जिसको हम सिंगलटन के तौर पर बिहेव करवाना चाह रहे हैं, ये उसी क्लास की जिम्मेदारी है कि वो ये भी मेक श्योर करे कि उसका एक से ज्यादा इंस्टेंस क्रिएट ना होने पाए. यानी
it is the responsibility of the class that the count of its instance should not exceed 1. या तो उसका काउंट 0 होना चाहिए या 1 होना चाहिए, 1 को एक्सीड नहीं करना चाहिए क्लास इंस्टेंस का काउंट. तो ये अब हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि हमारी जो भी सिंगलटन की क्लास होगी उसकी इंस्टेंस मैनिपुलेशन या इंस्टेंस मैनेजमेंट उसी क्लास की जिम्मेदारी है. पॉइंट नंबर 1. पॉइंट नंबर 2 कि जब इंस्टेंस क्रिएट हो जाएगा क्लास का तो ये भी उसी क्लास की जिम्मेदारी है कि वो ग्लोबल एक्सेस प्रोवाइड करे उस क्लास को जिसको हमने सिंगलटन के तौर पर बिहेव करवाना है. अब जो ये ग्लोबल एक्सेस वाला पॉइंट है दैट इज नॉट वेरी डिफिकल्ट, लेकिन जो ये जो हमारा पॉइंट है कि वी हैव टू मेंटेन ओनली वन इंस्टेंस, दैट इज द पॉइंट ऑफ डिस्कशन. तो अब यहां पे लेट अस डिस्कस द फॉर्मल डेफिनेशन व्हिच यू विल फाइंड इन द बुक्स ऑफ द सिंगलटन डिजाइन पैटर्न. अब जो ये डेफिनेशन है ये कोट अनकोट में कहती है कि सिंगलटन डिजाइन पैटर्न इंश्योर्स दैट देयर इज ओनली वन इंस्टेंस ऑफ अ क्लास एंड प्रोवाइड्स ग्लोबल पॉइंट ऑफ एक्सेस टू इट. ये वही बात जो हम अभी तक करते आ रहे हैं उसको मैंने अब एक ऑफिशियल कोट अनकोट उसको सम अप कर दिया है कि एक इंस्टेंस मेंटेन होना चाहिए पार्ट 1, दूसरा कि उस इंस्टेंस को हमने अब ग्लोबली एक्सेस देनी है जो भी उसको एक्सेस करना चाह रहा है. अब यहां पे जो हमारा कॉन्टेक्स्ट है वो अब हमें थोड़ा बहुत समझ आ गया कि जब कोई रिसोर्स इंटेंसिव प्रोसेस यूजुअली होगा तो वी कैन ऑप्ट फॉर द सिंगलटन डिजाइन पैटर्न. अब आफ्टर हैविंग अ डिस्कशन ऑन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ हैविंग या of applying the design of applying the singleton or design pattern, now let us discuss one version या यूं कह लें the first version of the class diagram of the singleton design pattern. क्योंकि याद रखें हर डिजाइन पैटर्न के अगेंस्ट आपको एक या एक से ज्यादा क्लास डायग्राम मिलेंगी which will actually then translated into a problem statement. यानी उसी ही क्लास डायग्राम को हम किसी प्रॉब्लम स्टेटमेंट के ऊपर अप्लाई करके ट्रांसलेट करेंगे इनटू द कोड. तो ये स्टेप्स हमारे होते हैं जब भी हमको डिजाइन पैटर्न को अप्लाई करते हैं. अब जो इसकी क्लास डायग्राम है जो इस वक्त आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है, अमेजिंगली सिंगलटन और डिजाइन पैटर्न के अंदर एक ही क्लास होती है, इसके अंदर एक से ज्यादा क्लास नहीं होती. अब इसके अंदर जो हमने इंस्टेंस मैनेजमेंट करनी है यानी वी हैव टू मेक श्योर दैट देयर शुड बी ओनली वन इंस्टेंस ऑफ दिस ओनली वन क्लास. अब जो इंस्टेंस मैनेजमेंट है वो हम लोग ऑब्जेक्ट मैनेजमेंट के थ्रू नहीं करते, वो हम लोग वेरिएबल मैनेजमेंट के थ्रू करते हैं एंड यूटिलाइजिंग द कंस्ट्रक्टर और मेथड्स. यानी जो मेथड्स हैं हमारे इसी क्लास के, क्योंकि एक ही क्लास है सिंगलटन के अंदर, वी हैव टू मेक श्योर कि इस क्लास का एक ही ऑब्जेक्ट क्रिएट हो सके या एक ही इंस्टेंस क्रिएट हो सके. तो उसके लिए दो पोर्शन हमारे पास हैं. जो हमारा वेरिएबल वाला पोर्शन है उसके अंदर हमने एक स्टैटिक वेरिएबल डिक्लेयर कर दी है जिसका नाम मैंने रख दिया है यूनिक इंस्टेंस या यूनिक INS. अब नाम जो मर्जी रखें, नेम डज नॉट मैटर, अब स्टैटिक ABC भी रख सकते हैं. और जो इसका एक मेथड मैंने डिक्लेयर किया है दैट इज स्टैटिक गेट इंस्टेंस. गेट इंस्टेंस को आप नाम कुछ भी रख सकते हैं, दैट डज नॉट मैटर. The point which matter here is the word static. अब static अगर मैं क्योंकि अब ये प्योरली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से डराइव हुआ कॉन्सेप्ट है, तो लेट अस रीकैप इट. एक नॉर्मल तरह का वेरिएबल होता है, फॉर एग्जांपल इंटीजर टाइप का वेरिएबल है एक क्लास के अंदर. डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स अगर उस क्लास के बन रहे हैं तो हर ऑब्जेक्ट के अंदर उस इंटीजर टाइप के वेरिएबल की वैल्यू डिफरेंट हो सकती है. दैट इज ट्रू, दैट इज व्हाट वी नो. अगर हमारी क्लास A है उसके अंदर वेरिएबल I हमने डिक्लेयर किया हुआ है और क्लास A के अगर B, C और D ऑब्जेक्ट्स हैं तो B, C और D ऑब्जेक्ट्स के अंदर वेरिएबल I की वैल्यू डिफरेंट भी हो सकती है. अब जैसे ही मैंने लिख दिया इंटीजर I के साथ स्टैटिक का कीवर्ड कि मेरी एक क्लास A है उसके अंदर मेरा एक इंटीजर I है जो कि पहले था, लेकिन अब मैंने उसके साथ एक स्टैटिक बिहेवियर ऐड कर दिया.
تو اسٹیٹک بیہیویئر ایڈ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اب جتنے بھی آبجیکٹس میری کلاس اے کے بنیں گے جو کہ بی سی اور ڈی تھے, all of these objects will be holding one value of integer a. کیونکہ اسٹیٹک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی ویلیو کو ریٹین رکھتا ہے ویریبل. جتنے بھی آبجیکٹس اس ویریبل کو, اسٹیٹک ٹائپ کے ویریبل کو ایکسس کریں گے, they will have the same value. یعنی انڈائریکٹلی میں یہ کہہ رہا ہوں گلوبل ویریبل کی طرح یہ بہیو کرتا ہے. وہ اسٹیٹک کا مطلب ہوتا ہے فکس ویلیو. ہر آبجیکٹ کے اگینسٹ اس کی ویلیو اب چینج نہیں ہوگی. یعنی جو انٹیجر آئے تھا جو کہ پہلے آبجیکٹ بی کے لیے کوئی اور ویلیو ہولڈ کر رہا تھا, آبجیکٹ سی کے لیے کوئی اور ویلیو ہولڈ کر رہا تھا, آبجیکٹ ڈی کے لیے کوئی اور ویلیو ہولڈ کر سکتا تھا, یعنی there is a possibility. اب وہ پاسبلٹی ہی ختم کر دی ہے ہم نے, کیونکہ we have declared that variable as an static variable. پروگرامنگ لینگویج کا بھی بیسک کانسیپٹ یہ, اگر ہم لوگ نان آبجیکٹ اورینٹڈ میں دیکھیں تو اس وقت بھی اسٹیٹک کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اٹ ول ریٹین اٹس ویلیو. یعنی اگر ہم نے ایک ویریبل ایک میتھڈ میں پاس کیا ہے اور وہ ویریبل اسٹیٹک ہے تو اس ویریبل کی ویلیو وہی رہتی ہے ایون آفٹر دا کالنگ آف دا میتھڈ. یعنی اگر میتھڈ کی کال ختم بھی ہو گئی ہے تو اسٹیٹک ویریبل کی ویلیو انٹیکٹ رہتی ہے ایز کمپیئر ٹو دا نارمل ویریبل, کیونکہ نارمل ویریبل کی ویلیو اس وقت ڈسٹروائے ہو جاتی ہے جب میتھڈ کال ختم ہو جاتی ہے. یعنی میتھڈ کے اندر تو اس کی ویلیو سیو رہتی ہے جو کہ میتھڈ کی پروسیسنگ کے وقت تھی, لیکن جیسے ہی میتھڈ کی پروسیسنگ ختم ہوتی ہے اور کنٹرول مین کو واپس آتا ہے تو وہ نارمل ویریبل کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے جو کہ اس میتھڈ کے اندر پروسیسنگ کے بعد ویلیو اس کی چینج ہوئی تھی. لیکن اسٹیٹک ویریبل کی ویلیو چینج نہیں ہوتی, اٹ ریمین انٹیکٹ. ناؤ کمنگ بیک ٹو دا آبجیکٹ اورینٹڈ, جب ہم نے کسی کلاس ویریبل کو, یعنی ایک ویریبل جو کہ ہمارا ایک ایسا ڈیٹا ممبر جو ہماری کلاس کے اندر ہم نے ڈکلیئر کیا ہے, جیسے ہی ہم اس کے ساتھ اسٹیٹک لگا دیں گے دیٹ وڈ مین کہ اس کی جتنے بھی آبجیکٹس بنیں گے دے ول ہولڈ دا سیم ویلیو. دے ول, یا یوں کہہ لیں دے ول ریفر ٹو دا سیم ویلیو آف دا ویریبل جو کہ ہمارا یونیک INS کا ویریبل ہے. دیٹ از واٹ ڈز اسٹیٹک مین. یہ تو تھا اسٹیٹک کا مطلب ان ٹرمز آف ڈیٹا ممبر. اب جو دوسری ڈفرنٹ چیز آپ کو اس کلاس ڈائگرام میں نے ابھی بولی, وہ بولی اسٹیٹک گیٹ انسٹنس. گیٹ انسٹنس تو ہمارا ایک میتھڈ ہو گیا. اب میتھڈ سے پہلے ہم نے لکھ دی ہے میتھڈ سے پہلے اب ہم نے اسٹیٹک لکھ دی ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسٹیٹک میتھڈ ہوتے ہیں وہ میتھڈ بیسیکلی کلاس میتھڈ ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہمارا میتھڈ نان اسٹیٹک ہے جو کہ نارمل میتھڈ ہے تو ہم اس میتھڈ کو جو کہ نان اسٹیٹک ہے اس میتھڈ کو ایکسس ہم لوگ کر سکتے ہیں ود دا ہیلپ آف این آبجیکٹ آف اے کلاس. یعنی فار ایگزامپل ہماری کلاس اے ہے, اس کا ہم نے آبجیکٹ بی کریٹ کیا, تو آبجیکٹ بی کے تھرو ہم کلاس اے کے سارے نان اسٹیٹک میتھڈس کو ایکسس کر سکتے ہیں. اگر میتھڈ سی ہم نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے کلاس اے کے اندر تو آبجیکٹ بی کے تھرو ہم میتھڈ سی کو انووک کر سکتے ہیں. یعنی سی ڈاٹ بی لکھ دیا تو بی میتھڈ ہے جو کلاس اے کا وہ ہم نے کال کر لیا. لیکن یہ سارے نان اسٹیٹک میتھڈ کی کالنگ ہے. دا مومنٹ آئی رائٹ اسٹیٹک کی ورڈ ود دا میتھڈ, یعنی میتھڈ کو میں نے میتھڈ کے نام سے پہلے میں نے لکھ دیا اسٹیٹک, اس کا مطلب یہ کہ اٹ از ناؤ اے کلاس میتھڈ. کلاس میتھڈ سے مراد یہ ہے کہ اگر مجھے اب گیٹ انسٹنس کے میتھڈ کو انووک کرنا ہے تو میں اس کو آبجیکٹ کے ذریعے نہیں کر سکتا. میں I cannot access this sort of method with the help of object. اب مجھے اس میتھڈ کو ایکسس کرنے کے لیے کلاس کا نیم لکھنا پڑے گا کیونکہ اٹ از اے کلاس میتھڈ, اٹ از نو مور اے نارمل میتھڈ, اٹ از نو مور اے نان اسٹیٹک میتھڈ. یعنی اگر مجھے گیٹ انسٹنس کو کال کرنا ہے سم ویئر ان دا کوڈ تو آئی ہیو ٹو رائٹ سنگلٹن ڈاٹ گیٹ انسٹنس. Instead of writing the name of an object of a singleton class, I have to write the name of the class itself. تو یہ ایک دو فیچرز ہیں سنگلٹن پیٹرن کے اندر کہ ایک تو اسٹیٹک ویریبل کلاس لیول کا
दूसरा एक स्टैटिक मेथड जो कि इंस्टेंस को मेंटेन करेगा। अब जो चीज मैंने यहां पे जानबूझ के नहीं लिखी, वो इसलिए नहीं लिखी क्योंकि क्लास डायग्राम के अंदर हम लोग यूजली कंस्ट्रक्टर को शो नहीं करते, लेकिन सिंगलटन डिजाइन पैटर्न की जो ये क्लास डायग्राम है, इसके अंदर जो हमारा कंस्ट्रक्टर है वो बहुत की रोल प्ले करेगा। वो इसलिए की रोल प्ले करेगा क्योंकि वो पब्लिक कंस्ट्रक्टर नहीं है। मतलब जो नॉर्मल हमारी क्लास डायग्राम होती है, या यूं कह लें नॉर्मल जो हमारी क्लासेस होती हैं, उसके जितने भी हम लोग कंस्ट्रक्टर बनाते हैं, उनके अंदर दो फीचर हम लोग लाजमन एम्बेड करते हैं। एक, वी ट्राई कि वो पब्लिक कंस्ट्रक्टर हो, यानी हम वी वांट टू हैव अ पब्लिक एक्सेस टू द कंस्ट्रक्टर, क्योंकि जब भी क्लास क्रिएट होती है तो उसका हम लोग कंस्ट्रक्टर ही कॉल कर रहे होते हैं। दूसरा कि जो कंस्ट्रक्टर होता है वो कोई वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा होता, यानी इट इज अ मेथड विदाउट अ रिटर्निंग वैल्यू। और तीसरी फीचर उसका ये होता है कि कंस्ट्रक्टर का नाम वही होता है जो क्लास का नेम होता है। ये नॉर्मल जो क्लासेस होती हैं उसके अंदर हम लोग ये कन्वेंशन यूज करते हैं, लेकिन अब यहां पे क्योंकि थोड़ी सी डिफरेंट कन्वेंशन है, तो जो सिंगलटन का कंस्ट्रक्टर होगा, यानी सिंगलटन क्लास का जो कंस्ट्रक्टर होता है, इट इज नो मोर अ प्राइवेट कंस्ट्रक्टर, यानी आउटसाइड दैट क्लास उसका कंस्ट्रक्टर एक्सेस ही नहीं हो सकता। अब यहां पे एक बहुत बड़ा बॉटलनेक क्रिएट हो जाएगा कि वी वांट टू इनिशिएट अ क्लास फॉर वंस, यानी हम एक मर्तबा तो क्लास को इंस्टेंशिएट करना चाहते हैं, लेकिन इंस्टेंशिएट करने के लिए लाजमी है कि हम उसका कंस्ट्रक्टर कॉल कर सकें। लेकिन अगर किसी क्लास का कंस्ट्रक्टर ही प्राइवेट होगा तो हम उसका कंस्ट्रक्टर कॉल ही नहीं कर सकते। अब यहां पे एक सॉर्ट ऑफ बॉटलनेक क्रिएट हो जाएगा कि हमने एक क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल भी करना है, यानी हमने एक क्लास को इंस्टेंशिएट भी करना है, यानी उसका इंस्टेंस भी क्रिएट करना है, और ऑन द अदर हैंड हमने उसका कंस्ट्रक्टर भी प्राइवेट डिक्लेयर कर दिया। तो अब इस मसले को सॉल्व हम लोग कैसे करें? अब इस मसले को सॉल्व करने के लिए काम आएगा इंस्टेंस वेरिएबल, यानी इंस्टेंस वेरिएबल के थ्रू हम लोग प्राइवेट कंस्ट्रक्टर को इनिशिएट करेंगे, एक इंस्टेंस वेरिएबल के थ्रू और एक गेट इंस्टेंस के मेथड के थ्रू। क्योंकि नॉर्मल कन्वेंशन में, नॉर्मल रूल ऑफ द गेम में वी नेवर हैव, या वी कैन नॉट हैव अ कंस्ट्रक्टर विच इज अ प्राइवेट, यानी हो सकता है लेकिन नॉर्मल रूल ऑफ द गेम में ये नहीं होता। अब हमारे केस में है, अब क्योंकि अब ये स्पेशल केस है ऑफ सिंगलटन, तो टू सम ऑफ द थिंग, एक हमारा कंस्ट्रक्टर प्राइवेट होगा, यानी उसको कोई एक्सेस ही नहीं कर सकेगा, नॉट इवन द डिराइव्ड क्लासेस, नॉट इवन द क्लासेस ऑफ सेम पैकेज, यानी वो कंस्ट्रक्टर जहां बना हुआ है सिर्फ वही क्लास उसे एक्सेस कर सकती है। अब ये एक बहुत अजीब किस्म की सिचुएशन है कि हमने क्लास को इनिशिएट भी करवाना है, उसको एक्सेस भी करवाना है, और जो क्लास उसको क्रिएट कर सकती है उसके पास एक कैपेबिलिटी नहीं है क्रिएशन की। यानी वी वांट टू क्रिएट अ सेल्फ ऑब्जेक्ट ऑफ अ क्लास एंड दैट क्लास इज नॉट हैविंग अ कैपेबिलिटी ऑफ क्रिएटिंग एन ऑब्जेक्ट ड्यू टू द फैक्टर के हमारा कंस्ट्रक्टर प्राइवेट है। तो ये हमारा एक पहला बॉटलनेक है। अब इस बॉटलनेक, ये सारे बॉटलनेक मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि ये सारे मसले हम अभी इसके सोल्यूशन में देखेंगे जब इसको ट्रांसलेट करेंगे जावा कोड के अंदर। अभी ये बातें आपको शायद इतनी क्लियर नहीं होंगी, जैसे ही हम इसका जावा कोड देखेंगे तो यू विल गेट अ फीलिंग कि मैं क्या कह रहा हूं। तो एक तो मसला हो गया प्राइवेट कंस्ट्रक्टर का, या एक फीचर हो गया प्राइवेट कंस्ट्रक्टर का। दूसरा फीचर हो गया कि हमने इंस्टेंस वेरिएबल को डिक्लेयर किया हुआ जो कि स्टैटिक है। तीसरा, साथ ही साथ हमने एक स्टैटिक मेथड भी डिक्लेयर किया है जो इस सिंगलटन के एक इंस्टेंस को मेंटेन करने में मदद करेगा। अब यहां पे बिफोर वी गो इनटू द जावा कोड, क्योंकि अब इसके बाद जावा कोड बहुत जरूरी है, क्योंकि आई एम क्वाइट श्योर आपको बहुत कंफ्यूजन अराइज हो गई होगी। लेकिन बिफोर एक्चुअली जंपिंग इनटू द जावा कोड, आई वुड जस्ट लाइक टू मेंशन कि अभी हम बहुत सिंपल सिंगलटन पैटर्न देख रहे हैं। मतलब सिंपल से मेरी मुराद ये है कि क्लास डायग्राम तो सिंगलटन पैटर्न की यही रहेगी, लेकिन जो एप्लीकेशन हम लोग करेंगे, यानी वो सिनेरियो जहां पे हम इसको अप्लाई करेंगे, वहां पे वेरिएशंस हैं दो तीन तरह की। अभी हम कोई वेरिएशन के साथ कोड को डिस्कस
नहीं कर रहे, अभी हम सिंपल इस क्लास डायग्राम का एक सॉर्ट ऑफ रेप्लिका बनाने लगे हैं कि इस क्लास डायग्राम को 1 to 1 इंप्लीमेंट कर दें किसी तरीके से जावा के अंदर, और फिर ये देखें कि हाउ टू एक्सेस दैट सॉर्ट ऑफ क्लास जो कि सिंगलटन की तरह की बिहेव करेगी। यानी अभी हमने इसको किसी प्रॉब्लम डोमेन में अप्लाई नहीं किया, यानी हमारे पास अभी कोई ऐसा सिनेरियो नहीं हम डिस्कस करने लगे जिसमें सिंगलटन अप्लाई होता है, वो हम करेंगे, लेकिन पहले हम बेसिक इसके द्वारा इसके प्रॉज एंड कॉन्स देख लें कि ये चीज क्या है, ये है क्या, किस मसले को हमने इनिशिएट कर दिया है, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन आपके दिमाग में इस वक्त आनी चाहिए। अगर नहीं आई इसका मतलब है कि आपको देयर इज सम प्रॉब्लम इन अंडरस्टैंडिंग। अब द एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन इन द जावा कोड। अब जो कोड आपको नजर आ रहा है इस वक्त स्क्रीन के ऊपर, जैसे मैंने आपको बताया कि इसके अंदर एक ही क्लास है, इसी तरह स्क्रीन के ऊपर आपको एक ही क्लास नजर आ रही होगी। उस क्लास का नाम मैं रखा है, अभी क्लास की बात कर रहा हूं मैं, अभी कंस्ट्रक्टर की बात नहीं कर रहा। क्लास तो पब्लिक है, पब्लिक क्लास सिंगलटन जो कि नॉर्मल डिक्लेयर करते हैं। अब साथ ही हमने एक प्राइवेट स्टैटिक सिंगलटन यूनिक इंस्टेंस वेरिएबल डिक्लेयर किया है, यानी हमने एक स्टैटिक तरह का वेरिएबल डिक्लेयर किया है, लेकिन इस स्टैटिक टाइप के वेरिएबल की जो डाटा टाइप है वो ना इंटीजर है, ना फ्लोट है, ना कोई और बिल्ट इन डाटा टाइप है, वो सिंगलटन इटसेल्फ है। इसकी रीजन इसलिए है कि ये वो वेरिएबल होगा जिसके जरिए हम ये चीज मेंटेन रखेंगे कि एक ही इंस्टेंस क्रिएट हो, यानी वी वांट टू मेक श्योर कि हमने एक ही इंस्टेंस क्रिएट होने देना है क्लास का, क्योंकि ये हमारी रिक्वायरमेंट है स्टैटिक सिंगलटन डिजाइन पैटर्न की। पहली रिक्वायरमेंट ये है कि क्लास का एक ही वेरिएबल क्रिएट होना चाहिए। तो इस वेरिएबल डिक्लेरेशन का मतलब ये है कि इस वेरिएबल डिक्लेरेशन के थ्रू हम ये वाला फीचर इंप्लीमेंट करेंगे। वो कैसे करेंगे वो हम लोग अभी नीचे कोड में देखते हैं, लेकिन दैट वेरिएबल जिसकी रिटर्न टाइप, यानी जिसकी डाटा टाइप, रिटर्न टाइप नहीं, जिसकी डाटा टाइप सिंगलटन इटसेल्फ है, यानी इट इज अ वेरिएबल विच इज ऑफ स्टैटिक टाइप, लेकिन बजाय इसके कि इसके अंदर हम कोई बिल्ट इन डाटा टाइप यूज करते हैं, हमने इसके अंदर सिंगलटन तरह का एक हमने समझे वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया। अब उसके बाद आ जाएं कि हमने एक कंस्ट्रक्टर डिक्लेयर किया सिंगलटन का, लेकिन अब यहां पे आप देखें कि हमने सिंगलटन के नाम से पहले प्राइवेट लिख दिया। प्राइवेट इसलिए लिख दिया है कि आउटसाइड दैट क्लास, यानी आउटसाइड द क्लास ऑफ सिंगलटन नोबडी शुड बी एबल टू एक्सेस इट, क्योंकि हमने ये मेक श्योर करना है कि एक ही इंस्टेंस क्रिएट हो किसी क्लास का। तो इसका पहला स्टेप ये होगा कि हमने आउटसाइड इंटरेक्शन रोकनी है, तो यानी आउटसाइड ऑब्जेक्ट क्रिएशन का प्रोसेस हमने रोक देना है। तो उसका एक सिंपल तरीका, डिक्लेयर योर कंस्ट्रक्टर एज अ प्राइवेट, तो कोई दूसरी क्लास इसको एक्सेस ही नहीं कर सकती, तो इसका मतलब है कोई और क्लास इसका ऑब्जेक्ट भी क्रिएट नहीं कर सकती, यानी आउटसाइड ऑफ दिस क्लास नो क्लास कैन इंस्टेंशिएट दिस क्लास। तो एक तो हमारा मसला यहां पे बड़ी हद तक सॉल्व हो जाता है जब हम डिलिमिट कर देते हैं बाहर की इंट्रूजन इनटू आर क्लास। यानी इस डिजाइन पैटर्न का जो पहला ऑब्जेक्टिव था कि वी हैव टू मेक श्योर कि एक ही क्लास, एक ही इंस्टेंस क्रिएट हो सके, तो उसके लिए इनडायरेक्टली हम ये कह रहे थे कि कोई इसको एक्सेस न कर सके आउटसाइड दैट क्लास। तो वो इस प्राइवेट कंस्ट्रक्टर की डिक्लेरेशन के बाद हमने अचीव कर लिया। ये एक बिल्ट इन फीचर है कि हमने प्राइवेट कंस्ट्रक्टर बनाना है सिंगलटन क्लास का। अब आ जाए गेट इंस्टेंस वाले मेथड के ऊपर, जो कि हमारी क्लास डायग्राम का दूसरा कंपोनेंट है। अब जो हमारा गेट इंस्टेंस का जो मेथड है, दैट इज पब्लिक, दैट इज नॉट प्राइवेट, दैट इज पब्लिक, दैट इज अ पब्लिक स्टैटिक सिंगलटन गेट इंस्टेंस। यानी इस प्रोटोटाइप का मतलब ये है कि इट इज अ क्लास लेवल मेथड सिंस इट इज स्टैटिक। दूसरा कि ये इसकी जो रिटर्न टाइप है, अगेन दैट इज नॉट अ प्रिमिटिव डाटा टाइप लाइक इंटीजर, फ्लोट, स्ट्रिंग, लॉन्ग, दैट इज सिंगलटन इटसेल्फ। यानी ये जो मेथड है ये दो काम कर रहा है। एक तो इस मेथड को एक्सेस करने का सिर्फ एक ही तरीका है, और वो ये तरीका है कि हम इस मेथड के नाम से पहले क्लास का नाम लिख दें जो कि सिंगलटन है। दूसरा कि जो ये क्लास या जो ये मेथड चीज हमें रिटर्न करेगा वो सिंगलटन इटसेल्फ होगा। यानी जब भी हम ये मेथड कॉल करेंगे गेट इंस्टेंस का,
اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان ریٹرن ہمیں ایک سنگلٹن کلاس کا آبجیکٹ مل جائے کرے گا, اور کیونکہ یہ اسٹیٹک ہے اس کو ہم لوگ ایک سے زیادہ دفعہ ہم لوگ ایکسیس نہیں کر سکتے کیونکہ ڈیو ٹو پرائیویٹ, اور دوسرا یہ اسٹیٹک ہے یعنی اس کو کوئی اور کلاس ایکسیس نہیں کرے گی, یعنی کوئی اور کلاس اس کو ایکسیس نہیں کر سکتی. اب لیٹ اس سی کہ اس میتھڈ میں کیا ہو رہا ہے. اس میتھڈ میں ہم پہلے یہ چیک کر رہے ہیں کہ کیا آلریڈی کوئی آبجیکٹ بنا ہوا ہے یا کوئی آلریڈی سنگلٹن کلاس کا آبجیکٹ آلریڈی کسی نے کریٹ کیا ہوا ہے کہ نہیں. اگر تو کریٹ نہیں کیا ہوا تو کریٹ 1 یعنی ایک کریٹ کر دو, اگر کریٹ ہوا ہے تو ریٹرن کر دو. تو اس کا چیک ہم کیسے لگائیں گے؟ اس کا بہت سمپل سا چیک ہے کہ ہم یہ لکھ دیں گے اف یونیک INS. اب یونیک INS یاد رکھیں یہ وہ ویریبل ہے جو ہمیں جس کی ڈیٹا ٹائپ سنگلٹن ہے, یعنی جو سنگلٹن ٹائپ کا ویریبل ہے جو ہولڈ کرتا ہے سنگلٹن ٹائپ کے انسٹنس کو. تو اف یونیک INS equal to null, یعنی ابھی یونیک انسٹنس کریٹ یعنی کوئی بھی انسٹنس کریٹ نہیں ہوا, کیونکہ یونیک INS کا کام ہی سمپل یہ ہے کہ وہ ٹریک رکھتا ہے کہ کتنے انسٹنس کریٹ ہو چکے ہیں انڈائریکٹلی. تو اگر یہ اس کے اندر نل ویلیو سائن ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی کوئی انسٹنس کریٹ نہیں ہوا. اب اگر کوئی انسٹنس کریٹ نہیں ہوا تو اگلا ہمارا پوائنٹ یہ تھا کہ کریٹ 1 کریٹ کر دو. کریٹ کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ یونیک INS equal to نیو سنگلٹن, یعنی سنگلٹن کلاس کا ایک آبجیکٹ کریٹ کرو, یعنی اس کا کنسٹرکٹر کال کرو اور وہ ریٹرن کر دو یونیک INS میں. اب یہاں پہ آپ کو کنفیوژن ہوگی کہ ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ اب کیونکہ اس کا کنسٹرکٹر پرائیویٹ ہے تو کوئی اس کو ایکسیس نہیں کرے گا. دیٹ ریمین ٹرو, میں ابھی بھی اسی بات پہ قائم ہوں, کیونکہ یاد رکھیں پرائیویٹ کنسٹرکٹر جو بھی ہوتا ہے وہ کلاس کو ایکسیس کر سکتی ہے نا جہاں پہ ہم نے اس کو ڈکلیئر کیا ہے. یعنی سنگلٹن کلاس کے اندر تو ایکسیسیبلٹی پرائیویٹ کنسٹرکٹر کی ہوگی, آؤٹ سائڈ سنگلٹن کلاس ادھر ڈرائیوڈ ادھر پیکج کلاس اس میں ہم نے ایکسیسیبلٹی تو روک دی ہے, لیکن ود ان دا سنگلٹن کلاس تو ایکسیسیبلٹی موجود ہے کنسٹرکٹر کی. تو ڈیو ٹو دیٹ ریزن دیٹ اسٹیٹمنٹ اسٹینڈ ویری ٹرو کہ یونیک INS equal to نیو سنگلٹن. اب جیسے ہی ہم نے انسٹنس کریٹ کر دیا وی ہیو ٹو میک شیور کہ ہم اس انسٹنس کو ریٹرن بھی کریں. ریزن بینگ کہ جو گیٹ انسٹنس کا پروٹوٹائپ ہے اس کے پروٹوٹائپ کے حساب سے وی ہیو ٹو ریٹرن آبجیکٹ آف دا سنگلٹن ڈیٹا ٹائپ. ڈیٹا ٹائپ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جسٹ ٹو گیٹ یو پیپل فیملیئر کہ ایک آبجیکٹ ریٹرن ہو رہا ہے جس کو ہم ڈیٹا ٹائپ سے ریلیٹ کریں گے. فرق صرف یہ ہے کہ یہ آبجیکٹ سنگلٹن ٹائپ کا ہے, یعنی ایک کلاس لیول ٹائپ کا ایک آبجیکٹ ہے. اب یہ دو ہی میتھڈ ایگزسٹ کرتے ہیں, یا یہ دو ہی چیزیں ایک میتھڈ اور ایک ڈیٹا ممبر بسائڈ کنسٹرکٹر ایگزسٹ کرتے ہیں سنگلٹن ڈیزائن پیٹرن کے اندر. جب بھی ہم نے کسی پرابلم ڈومین میں یا کسی ایک پرابلم کے اوپر اس سنگلٹن پیٹرن کو اپلائی کرنا ہے تو یہ دو چیزیں ہی کور بنائیں گی ہمارے سولوشن کا. یعنی جو بھی ہم ڈیزائن بنائیں گے ایک پرابلم اسپیسیفک تو اس وقت ہم یہ دو فنکشنالٹیز بسائڈ کنسٹرکٹر ہی یوز کر رہے ہوں گے ود کسٹمائزیشن. کسٹمائزیشن سے مراد یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ سنگلٹن جو بھی جہاں پہ بھی ہم سنگلٹن کو اپلائی کریں اس میں صرف یہ دو چیزیں ہی ہوں, اس میں ان دو چیزوں کے علاوہ اور بہت زیادہ چیزیں ہو سکتی ہیں. لیکن کیونکہ ہم نے انسٹنس کریشن کو 1 پہ لمٹ کرنا ہے تو یہ دو میتھڈ انسٹنس کریشن کو 1 پہ لمٹ کر دیں گے, اس کے علاوہ جو مرضی کرتے رہیں آپ. یعنی یہاں پہ آپ کو یہ کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے کہ ہم اس کو 1 to 1 اٹھا کے اپلائی کر دیں کسی بھی ایک اسپیسیفک پرابلم کے اندر. دیٹ از ناٹ ٹرو, دیٹ از رادر رانگ. یہ جو جب میں یہ بات کرتا ہوں کہ ہم نے کسی ایک پرابلم اسپیسیفک ایپلیکیشن کے اوپر یہ ڈیزائن پیٹرن اپلائی کی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دیٹ وڈ بی دا منیمم واٹ از نیڈیڈ. کیونکہ جو کور ہے ہماری ڈیفینیشن کی وہ تو یہ ہے کہ ہم نے ایک انسٹنس کی کریشن کو پاسبل بنانا ہے اور دوسرا ایکسیس دینی ہے, گلوبل ایکسیس دینی ہے ہم نے اس انسٹنس کے اوپر جو کہ کریٹ ہوا ہے. تو اس کے علاوہ جو سے مزید اور ہماری بزنس لاجک اپلائی ہو جائے وی ڈونٹ مائنڈ, اور دوسرا نام جو مزید رکھیں وی ڈونٹ مائنڈ. اب یہاں پہ اگلا کویشچن آپ کے دماغ میں آ رہا ہوگا کہ ہم نے ایک میتھڈ بھی بنا دی ہے
ہم نے ایک ویریبل بھی بنا دی ہے. اب ہم اس میتھڈ کو ایکسیس کیسے کریں؟ جو گیٹ انسٹنس والا میتھڈ ہے, ہاؤ ول میک شیور کہ اس کو ایکسیس بھی کرنے کا طریقہ ہمیں پتا ہونا چاہیے. تو اسٹیٹک کی وجہ سے تو ہم نے اس کو ایک پہ لمٹ کر دیا, دیٹ از فائن, لیکن ایک پہ لمٹ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو ایکسیس ہی نہیں کریں گے. ایکسیس تو کرنے کا طریقہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے. اب اگلی سلائیڈ میں نے یہی کوشش کی ہے کہ آپ کو ایک انجن میں آپ کو بنا کے دوں, ایک سارٹ آف, کہ یو شوڈ بی ایبل ٹو نو ہاؤ ٹو ایکسیس دیٹ سارٹ آف میتھڈ جو کہ اسٹیٹک ہے. اب اسی طرح میں نے ایک کلاس اور ٹیسٹ سنگلٹن کے نام کی کلاس بنائی ہے, اس میں وہی میں لکھا ہے پبلک اسٹیٹک ورڈ مین. اس کے ساتھ میں نے اب یہاں دیکھیں میں لکھا ہے سنگلٹن ڈاٹ گیٹ انسٹنس. اب یہ ایک کی ورڈ ہے, یا یوں کہہ لیں یہ کی پنچ لائن ہے جس کے آپ نے سمجھنا ہے. سنگلٹن ڈاٹ گیٹ انسٹنس کا مطلب یہ ہے کہ سنس وی کین ناٹ کریٹ این آبجیکٹ آف اے سنگلٹن کلاس, کیونکہ اس کا جو کنسٹرکٹر ہے وہ پرائیویٹ ہے, تو ہم اس کا آبجیکٹ تو کریٹ کر ہی نہیں سکتے. لیکن آبجیکٹ کریٹ کرنے کا مطلب قطن, آبجیکٹ کریٹ نہ کرنے کا مطلب قطن یہ نہیں ہے کہ ہم اس کا میتھڈ ایکسیس نہیں کر سکتے. ہم اس کا میتھڈ بالکل ایکسیس کر سکتے ہیں. کیوں میتھڈ ایکسیس کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اس کا میتھڈ اسٹیٹک ہے, یعنی اس کا میتھڈ ایسا ہے which don't need a constructor یا which don't need an object. کیونکہ آبجیکٹ کو بنانے کے لیے ہی تو ہمیں کنسٹرکٹر چاہیے ہوتا ہے. اگر ہماری سچویشن ہی ایسی ہو جائے کہ ہمیں کنسٹرکٹر ہی نہیں چاہیے ہے, یعنی ان ادر ورڈ ہمیں آبجیکٹ ہی نہیں چاہیے ہے ٹو ایکسیس اے میتھڈ, تو ہمارا مسئلہ سالو ہو جاتا ہے. وہی ہماری سچویشن ہے یہاں پہ کہ since our method is static we don't need an object. جب آبجیکٹ نہیں چاہیے اس کا مطلب ہے ہمیں کنسٹرکٹر بھی نہیں چاہیے. تو اسٹیٹک میتھڈ کو ایکسیس کرنے کے لیے ہمیں صرف کلاس کا نیم چاہیے ہوتا. تو اس لیے میں نے لکھ دیا سنگلٹن ڈاٹ گیٹ انسٹنس. دیٹ از دا اونلی وے ٹو ایکسیس اینی اسٹیٹک میتھڈ. اب اس لائن کے ذریعے ہم نے بہت ساری چیزیں انشور کر دی ہیں. ایک تو ہم نے یہ انشور کر دیا کہ دیر ول بی آلویز ون انسٹنس آف دیٹ کلاس جو کہ سنگلٹن ہے. دوسرا, ہم نے آؤٹ سائڈ کریشن آف دیٹ آبجیکٹ, یعنی کنسٹرکٹر کی جو کریشن ہے یا آبجیکٹ کریشن ہے وہ ہم نے روک دی. اور یہی دو چیزیں ہمیں اور تیسری چیز جو ہمیں ریکوائرڈ تھی کہ وی وانٹ ٹو انشور دا گلوبل پوائنٹ آف ایکسیس, یعنی جو گیٹ انسٹنس کا میتھڈ ہے اسے ہم ایکسیس کر سکتے ہیں گلوبلی. یعنی ہم سنگلٹن کے تھرو اس میتھڈ کو ایکسیس کر سکتے ہیں. اس میتھڈ کا کام یہ ہوگا کہ یہ میک شور کر رہا ہے کہ یا تو آبجیکٹ کریٹ نہیں ہوا, اگر ہوا ہے تو وہ آبجیکٹ ریٹرن کر دو, اگر نہیں ہوا تو اسے کریٹ کر دو. اس کے یہ دو کام ہی ہیں. اب سنگلٹن ڈاٹ گیٹ انسٹنس کے تھرو ہم نے سنگلٹن اور ڈیزائن پیٹرن کے دونوں آبجیکٹو اچیو کر لیے. لیکن بات یہاں پہ اب ختم نہیں ہوتی. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ابھی ہم بہت سمپل لیول کا سنگلٹن ہم ڈسکس کر رہے ہیں. اب ایشو یہ آتا ہے کہ واٹ اف, جس طرح آپ نے آپریٹنگ سسٹم میں ایک ٹرم پڑھی ہوگی ملٹی تھریڈڈ انوائرمنٹ. ملٹی تھریڈڈ انوائرمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز کو, یا یوں کہہ لیں کہ ایک ویریبل کو ایک وقت میں دو آبجیکٹس نے کال کر لیا, تو پھر کیا ہوگا؟ یعنی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو گیٹ انسٹنس والا میتھڈ ہے اس کو دو کلاسز نے یا دو انسٹنسز نے ہولڈ کر لی ہے ایٹ دا سیم ٹائم, جو کہ ملٹی تھریڈڈ انوائرمنٹ میں پاسبلٹی ہے کہ فار ایگزامپل ایک ہی وقت میں دو یوزرز نے پرنٹر کے اوپر پرنٹنگ ریکویسٹ بھیج دی ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ یا یوں کہہ لیں کہ ایک ڈیٹا بیس کی ایک رو کو اگر ایک ہی وقت میں ایک ریکویسٹ آ گئی ہے ڈیلیٹ کی, دوسری ریکویسٹ آ گئی ہے اپڈیٹ کی سائملٹینیسلی, تو پھر کیا ہوگا؟ دیٹ از واٹ اے ملٹی تھریڈڈ انوائرمنٹ از, کہ سائملٹینیس ایکسس ٹو دا گلوبل ویریبل. اب کیونکہ ہمارا جو گیٹ انسٹنس کا جو میتھڈ ہے وہ ایکسس تو ہو سکتا ہے, کیونکہ سنگلٹن اگر ہم کلاس کا نام اس سے پہلے لکھ دیں تو ایکسس تو ہو سکتا ہے. اگر دو انسٹنسز نے سائملٹینیسلی اسے ایکسس کر لیا تو پھر تو ہمارا بیسک رول ہی وائلیٹ ہو جائے گا کہ وی ہیو ٹو مینٹین اونلی ون انسٹنس. اب یعنی اگر ملٹی تھریڈڈ انوائرمنٹ آ جائے
جہاں پہ ملٹیپل تھریڈس پیرل چل رہے ہیں, اینڈ دیر از اے پاسبلٹی دیٹ ٹو تھریڈس مائٹ گیٹ ہولڈ آف the different instances if they enter into the get method at the same time. تو پھر کیا ہوگا, and that is a possibility, and that is a very a possible possibility, so we cannot ignore it. ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے ہیں کہ یہ تو ہو نہیں سکتے اس کو چھوڑ دیں, نہیں, we have to handle it. یعنی اب ہم نے ملٹی تھریڈڈ انوائرمنٹ کے اندر بھی we have to make sure کہ ایک سے زیادہ انسٹنس کریٹ نہ ہونے پائے. تو اب اس سچویشن کے لیے بھی ہمارے پاس کوئی سولوشن لازمن ہونا چاہیے, کیونکہ یہ وہ مسئلہ ہے جو کہ آپ کو بار بار آئے گا, اور جو ہم پرابلم بھی ڈسکس کریں گے, یعنی جو ایگزامپل بھی ڈسکس کریں گے, اس میں بھی یہ سچویشن کا سامنا آپ کو بار بار کرنا پڑے گا. اب یہ جو مسئلہ میں نے آپ کو بتایا وہ بیسیکلی اگر میں اس کو پروگرامیٹیکلی نیل ڈاؤن کروں تو میں یہ کہہ رہا ہوں ایک گلوبل ویریبل کے اوپر میں میک شور کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک وقت میں ایک ہی یوزر ایکسیس کر سکے. یعنی یوں کہہ لیں کہ میں اب یہ کہہ رہا ہوں کہ فار ایگزامپل ایک ڈیٹا بیس کی ایک رو ہے, اس کو اگر ایک یوزر نے ایکسیس کیا ہے فار اپڈیٹنگ پرپسز, اور اسی وقت اگر دوسرے یوزر کی ریکویسٹ آ جاتی ہے ٹو ڈیلیٹ دیٹ رو, تو دوسرے یوزر کی ریکویسٹ اس وقت تک فلفل نہیں ہونی چاہیے جب تک پہلا یوزر اپنا کام نہیں کر لیتا. یعنی انڈائریکٹلی میں یہ کہہ رہا ہوں کنکرنسی ہونی چاہیے. کنکرنسی سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہم سائملٹینیس ایکسیس کو الاؤ کر دیں. کنکرنسی سے مراد یہ ہے کہ وی انشور کہ اسموتھ کنکرنٹ ایکسیس ہو. یعنی سائملٹینیس سے مراد یہ نہیں ہوتی کہ ایک وقت میں ہم نے انشور کرنا ہے ایکسیس کو. کنکرنسی سے مراد یہ ہوتی ہے, سائملٹینیس ایکسیس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ وی ہیو ٹو میک شیور کہ کنسسٹنٹ ڈیٹا رہے ہمارا, انکنسسٹنٹ فارم ڈیٹا کی نہیں آنی چاہیے. ہمارے کیس میں انکنسسٹنٹ سے مراد ملٹیپل کریشن آف انسٹنس, یعنی ایک انسٹنس کا اگر ایک سے زیادہ یعنی ایک کلاس کا اگر ایک سے زیادہ انسٹنس کریٹ ہو رہا ہے یا ہونے کا چانس ہے, دیٹ از انکنسسٹنٹ. So we have to make sure کہ اگر ایک کلاس گیٹ انسٹنس کے میتھڈ کو ایکسیس کر رہی ہے اور اسی وقت دوسری اگر کوئی کلاس یا کوئی دوسرا تھریڈ اس میتھڈ کو ایکسیس کرنے کی ریکویسٹ پلیس کرتا ہے تو اس کو روکنا ہے. ہمیں روکنے سے مراد ہے کہ وی ہیو ٹو سینڈ دا ریکویسٹ آف دا سیکنڈ تھریڈ انٹو ویٹ اسٹیٹ. اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ ہم دوسرے تھریڈ کو ڈائگ اپ کر رہے ہیں. یعنی آپ نے آپریٹنگ سسٹم میں یہ چیزیں پڑھی ہوں گی کہ ویٹ کیا ہوتا ہے, ایگزیکیوشن کیا ہوتا ہے, اور ڈائنگ اور تھریڈ کیا ہوتا ہے. تو ہم یہ قطعاً نہیں کہہ رہے کہ ہم تھریڈ کو ایکسیس نہیں دیں گے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ since we have to maintain the property of one instance, تو جب تک ہمارا پہلی ایکسیس ختم نہیں ہو جاتی, یعنی پہلا تھریڈ جب تک ڈسٹروائے نہیں ہوتا, ہم دوسرے تھریڈ کو انیشیٹ نہیں کر سکتے. ریزن بینگ اگر ہمارا فار ایگزامپل تھریڈ 1 نے گیٹ انسٹنس کے میتھڈ کو کال کیا ہوا ہے اور وہ بھی ان ایگزیکیوشن ہے, اور اگر ہم اسی وقت تھریڈ 2 کو بھی ایکسیس دے دیں گیٹ انسٹنس کے میتھڈ کے اوپر, تو دیٹ وڈ کریٹ اے پرابلم فار اس. تو وی ہیو ٹو میک شیور کہ سائملٹینیس ایکسیس نہیں ہونی چاہیے ہمارے میتھڈس کے اوپر, یا جو ہمارا وہ میتھڈ ہے جو یہ پراپرٹی انشور کر رہا ہے کہ ایک ہی انسٹنس کریٹ ہوا ہے ہمارے میتھڈ کا. تو سیم ٹائم ایکسیس کو روکنے کے لیے on a method which is responsible for creating or maintaining only one instance, we basically use the word synchronized. اب synchronized کا keyword, this is Java specific keyword, اس کا کام صرف یہ ہے کہ یہ ملٹیپل ایکسیس کو روکتا ہے. اگر کسی انسٹنس نے گیٹ انسٹنس کے میتھڈ کو کال کیا ہوا ہے, یعنی سنگلٹن فار ایگزامپل سنگلٹن 1 ڈاٹ گیٹ انسٹنس یا سنگلٹن ڈاٹ گیٹ انسٹنس کے تھرو ہم نے یہ میتھڈ کال کیا ہوا ہے, جب دوسری ریکویسٹ آئے گی اس میتھڈ کو کال کرنے کی تو سنکرونائز کا کی ورڈ اگر ہم نے لکھا ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم دوسرے تھریڈ کی ریکویسٹ کو ویٹ اسٹیٹ میں ڈال رہے ہیں.
کیونکہ وی وانٹ ٹو میک شیور کہ تھریڈ 1 کیونکہ ابھی اس نے اس میتھڈ کو کال کیا ہوا ہے وہ ان ایگزیکیوشن ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسٹنس آلریڈی کریٹ ہو چکا ہوا ہے جو کہ ہمارے سنگلٹن کی ریکوائرمنٹ ہے. unless and until وہ انسٹنس ڈسٹروائے ہوگا تب ہی ایکسیس مل سکتی ہے, یا یوں کہیں جب تک تھریڈ 1 ایکٹیو ہے وی کین ناٹ گیو دا ایکسیس ٹو دا تھریڈ نمبر 2 ڈیپینڈنگ اپون دا سینیریو, ڈیپینڈنگ اپون دا سچویشن. اب یہاں پہ سنکرونائز کے کی ورڈ نے ملٹیپل ایکسیس کا ملٹیپل ایکسیس آف دا سیم میتھڈ آن دا سیم ٹائم, وہ تو اس نے مسئلہ حل کر دی. لیکن اب ہم نے اگر تھوڑی سی بات کر لیں آپٹیمائزیشن کی, اب یہ جو سنکرونائز کا کی ورڈ ہے اٹ از سپوز ٹو بی ون آف دا موسٹ ان آپٹیمائزڈ سولوشن. مطلب اگر ہم لوگ پرفارمنس کے یعنی ایگزیکیوشن ٹائم کے اگر ہم لوگ ٹرم میں بات کریں یا ہم لوگ پرفارمنس کے ٹرم میں بات کریں تو ایسٹیمیٹڈلی اگر نارمل پروگرام کی جو بھی پرفارمنس ہے اس کو ہم لوگ -100 کر دیں تو وہ پرفارمنس بنتی ہے اف یو یوز دا سنکرونائزڈ کی ورڈ. یعنی اگر ہمارے فار ایگزامپل اگر ہمارا کوئی پروگرام کی ایگزیکیوشن ٹائم اگر 100 سیکنڈ ہے فار ایگزامپل, اس کو ہم لوگ 100 ٹائم انکریز کر دیں گے اگر ہم سنکرونائزڈ کا کی ورڈ یوز کر رہے ہیں. یعنی سنکرونائز کی ورڈ بیسیکلی ہمارے پروگرام کی ایگزیکیوشن کو بہت سلو کر دیتا ہے. یعنی اٹ ول ٹیک 100 ٹائم مور دین دا ایکچوئل پروگرام. جو بھی ہمارا ٹائم تھا ہمارے بیسک پروگرام کا اس کو 100 ٹائم اور 100 دفعہ اتنا اور ٹائم لگانا پڑے گا ٹو گیٹ اٹ سیلف ایگزیکیوٹیڈ. تو سنکرونائز نے ہمارا مسئلہ سالو کر دیا لیکن اس نے پرفارمنس کا بہت بڑا ایشو کریٹ کر دیا, کیونکہ سنکرونائز کو ہم لوگ بیسیکلی ایک ہیوی ویٹ پروسیس بولتے ہیں. ہیوی ویٹ پروسیس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ اٹ از اے ویری ریسورس انٹینسو کی ورڈ, ریسورس انٹینسو پروسیس ہے کیونکہ بہت زیادہ یہ میموری کے ایشوز کو ہینڈل کر رہا ہوتا ہے. اب ہمیں بیسیکلی چاہیے کیا کہ ہمیں سنکرونائزیشن کا کی ورڈ تو چاہیے ہے کیونکہ ہم نے سائملٹینیس ایکسیس کو روکنا ہے, لیکن ہمیں جو سنکرونائزیشن کا کی ورڈ ہے ہمیں صرف پہلی دفعہ چاہیے. یعنی فار دا فرسٹ ٹائم یعنی جب بھی ہماری پہلی ایکسیس ہوگی گیٹ انسٹنس کے میتھڈ کو, صرف اس وقت ہم نے میک شور کرنا ہے کہ کوئی اور اس کو ایکسیس نہ کر رہا ہو. فرسٹ ٹائم if we are able to make sure that we are having a synchronized call, تو دوسری مرتبہ synchronized کی call unneeded ہے, we don't need that. یعنی for the first time صرف ہمیں یہ میک شور کرنا ہے کہ کوئی اور یوزر اس کو یا کوئی اور تھریڈ گیٹ انسٹنس کے میتھڈ کو کال نہیں کر رہا. اگر ہم لوگ پہلی دفعہ یہ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں دین اس کے بعد جو سنکرونائز کی ورڈ ہے دیٹ از unneeded. unneeded اس لیے کہ کیونکہ ہمیں ہر مرتبہ یہ میک شور نہیں کرنا کہ کوئی اور تو اس کو ایکسیس نہیں کر رہا. ریزن مین کہ ایک سے زیادہ انسٹنس تو کریٹ ہی نہیں ہو سکتا. تو صرف فرسٹ ٹائم ہم نے یہ میک شور کرنا ہے کہ ایک بھی انسٹنس کریٹ نہ ہوا ہو, یعنی کوئی اور یوزر اس کو کریٹ کرنے کے پروسیس میں تو نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ صرف فار دا فرسٹ ٹائم وی ہیو ٹو میک شور کہ سنکرونائز کا کی ورڈ ہم یوز کریں یا سنکرونائز کا پروسیس انیشیٹ ہو. اب اس طرح کے مسئلے کو سالو کرنے کے لیے جو بہت ہی ایک فیمس اور نون طریقہ ہے اس کو بولتے ہیں ڈبل چیکڈ لاکنگ. ڈبل چیکڈ لاکنگ سے مراد یہ ہے کہ وی بیسیکلی فرسٹ چیک ٹو سی if an instance is created and only then we will synchronize. یعنی جو ہمارا previous solution تھا اس میں ہم شروع میں ہی synchronize کر دیتے تھے. یعنی before creating an instance we basically synchronize the method call. Double checked locking یہ کہتا ہے کہ پہلے یہ چیک کر لو کہ کیا انسٹنس کریٹ ہوا ہوا ہے. اگر تو انسٹنس کریٹ ہوا ہوا ہے صرف اس کے بعد ہی اس کو سنکرونائز کرو. دس وے وی ول اونلی سنکرونائز دا فرسٹ کال اینڈ دیر از نو پرفارمنس ایشو اینی مور. یعنی پریویسلی ہم نے صرف آرڈر کو چینج کرنا ہے. پریویسلی ہم بغیر یہ چیک کیے ہوئے کہ کوئی انسٹنس کریٹ ہوا ہوا یا نہیں ہوا ہوا ہم سنکرونائز کر رہے تھے. لیکن
डबल लॉक चेकिंग के अंदर, डबल चेक लॉकिंग के अंदर हम ये ऑर्डर थोड़ा रिवर्स कर रहे हैं. अब बजाय इसके कि हम लोग पहले सिंक्रोनाइज करें और फिर इंस्टेंस क्रिएशन को चेक करें, अब हम पहले इंस्टेंस क्रिएशन को चेक करेंगे और फिर सिंक्रोनाइज करेंगे. इन दैट वे वी विल मेक श्योर के पहली दफा ही ये प्रोसेस इनिशिएट हो, हर मर्तबा नहीं हो गए, क्योंकि अगर पहले ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ है तो सिर्फ तब सिंक्रोनाइज करो, अदरवाइज डोंट सिंक्रोनाइज इट, वी डोंट नीड दैट. तो इट विल सॉल्व आवर प्रॉब्लम, परफॉर्मेंस इशू. तो इसको अगर आप इंप्लीमेंट करें तो बड़ा माइनर सा चेंज करना पड़ेगा हमारे प्रीवियस कोड के अंदर, जो कि आपको इस वक्त स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है कि हमारा सारे का सारा कोड वही है. सिर्फ हमने जो प्राइवेट स्टैटिक सिंगलटन इंस्टेंस का कीवर्ड था या जो वेरिएबल था उसके नाम से पहले वॉलेटाइल लगा दिया है. तो वॉलेटाइल इसलिए लगाया है कि इट विल मेक श्योर कि मल्टीपल इंस्टेंसेस या मल्टी थ्रेडेड एनवायरनमेंट के अंदर ये जो इंस्टेंस वेरिएबल है ये सही तरीके से काम करे. उसके बाद हमारा सिंगलटन का जो हमारा गेट इंस्टेंस का मेथड है वो एज इट इज है. अब सिर्फ हमने ये किया कि हमने पहले अब ये चेक कर लिया है कि इफ इंस्टेंस इज इक्वल टू नल, कि क्या हमारा इंस्टेंस क्रिएट, कोई इंस्टेंस क्रिएट नहीं हुआ हुआ, अगर नहीं हुआ हुआ देन सिंक्रोनाइज्ड सिंगलटन वन क्लास और सिंगलटन डॉट क्लास, और फिर इफ इंस्टेंस इज इक्वल टू नल, इंस्टेंस इज इक्वल टू न्यू सिंगलटन एंड रिटर्न इंस्टेंस. यानी बजाय इसके कि हम लोग मेथड को सिंक्रोनाइज करते, बजाय इसके कि हम लोग मेथड को मेक श्योर करते कि उस पर साइमल्टेनियस एक्सेस नहीं होगी, हमने क्लास जो है यानी जो इंस्टेंस क्रिएशन का प्रोसेस है उसको सिंक्रोनाइज कर दिया इनसाइड द क्लास. अब जो ये सिंक्रोनाइज ब्रैकेट में सिंगलटन डॉट क्लास है, ये सिंटेक्स है टू सिंक्रोनाइज अ क्लास इनसाइड अ मेथड. तो यानी एक लेवल की चेकिंग होगी, पहले हमने ये चेक कर लिया कि इंस्टेंस क्रिएट हुआ है कि नहीं हुआ हुआ. दूसरे उसके बाद हमने अपनी क्लास को सिंक्रोनाइज किया ताकि क्लास को कोई एक्सेस ना करे, और फिर हमने दोबारा चेक किया कि क्या उस वक्त तो कोई इंस्टेंस क्रिएट नहीं हुआ सिंक्रोनाइज के बाद, अगर नहीं हुआ हुआ तो क्रिएट कर दो, और अगर ऑलरेडी क्रिएटेड है तो जस्ट रिटर्न दैट इंस्टेंस. तो ये डबल लेवल चेकिंग है, इससे हमारी सिंक्रोनाइजेशन हर मर्तबा कॉल नहीं होगी. तो हमारा परफॉर्मेंस का जो इशू है वो इट विल नो मोर बी देयर. तो ये अभी हमने आज एक सिंगलटन के ऊपर अपनी डिस्कशन की, जिसके ऊपर हमने डिफरेंट परफॉर्मेंस इश्यूज भी देखे, डबल चेक लॉकिंग भी देखी, फिर हमने मल्टी थ्रेडेड एनवायरनमेंट में कैसे इसको इम्प्लीमेंट करते हैं वो भी देखा. अब अगले लेक्चर में हम लोग एक एग्जांपल सिंगलटन की करेंगे विद अ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, और साथ ही साथ हम लोग एक तीसरा जो हमारा क्रिएशनल डिजाइन पैटर्न है जो कि प्रोटोटाइप डिजाइन पैटर्न है, उसके ऊपर अपने डिस्कशन का आगाज करेंगे. तो आज के लेक्चर के लिए स्टूडेंट्स इतना ही. इंशाल्लाह आपसे अगले लेक्चर में दोबारा मुलाकात होगी. अल्लाह हाफिज.